मुल्तान और बहावलपुर में छोटी ईद की बड़ी तैयारियां, बाजारों में तिल धरने की जगह न रही। दुकानदारों की चांदी, किसी को अच्छे जूते तो किसी को मैचिंग चूड़ियों की तलाश। मुल्तान में कश्मीरी चूड़ियों की मांग में इजाफा, बाजारों में खवातीन और बच्चों का रश। सेट 300 से 4000 रुपए तक दस्तयाब। मुजफ्फरगढ़ के कारोबारी मराकज में खरीदारों का रश। खवातीन ने बनावटी जेवरात की खरीदारी के लिए मार्केट का रुख कर लिया। महंगाई के इस दौर में सोने चांदी के बजाय आर्टिफिशियल ज्वेलरी की मांग। दुकानदारों के मुताबिक खवातीन कश्मीरी चूड़ियां बेहद पसंद कर रही हैं। ईद की तैयारियां चल रही हैं, बस आपके सामने है, गहमा गहमी है, रश के दिन है और बच्चों की शॉपिंग कंप्लीट हो गई है तकरीबन। फैमिली के कुछ इवेंट्स होते हैं, आपको पता है ज्वेलरी वगैरह जो है वो एंड में ही ली जाती है और लेके बस कस्टमाइज करके बंदा पहन लेता है। अब उसी के लिए तैयारियां कर रहे हैं। हमारे पास इसमें झुमके होते हैं, कैचेस होते हैं, बालियां होती हैं और फिर बड़े सेट होते हैं, ब्राइडल सेट्स होते हैं और कश्मीरी चूड़ियां जो आजकल बहुत इन है, तो उसके हवाले से हमारे मुकम्मल वैरायटी। ईद की आमद बहावलनगर के बाजारों में रश, वक्त कम मुकाबला सख्त। शहरी ईद शॉपिंग मुकम्मल करने में मसरूफ। खवातीन मैचिंग चूड़ियों की तलाश में मगन, कपड़ों के बाद पर्स, घड़ियों और जूतों की तलाश। लोधरा शहर के मेन बाजार में ईद के लिए शॉपिंग। खवातीन, मर्द और बच्चे अपनी अपनी पसंद की चीजें खरीदने में मसरूफ। चूड़ियां और मेहंदी खरीदना खवातीन की अव्वलीन तरजीह। महंगाई कुव्वत खरीद को मुतासिर करने लगी। तहसील अस्पताल मिंचनाबाद में ईद के हवाले से तकरीब। SSPSS ब्लड डोनेशन टीम की तरफ से थैलेसीमिया मुतासरा बच्चों में ईदी तकसीम की गई। डॉक्टर जुल्फिकार मियां बशारत की मुखैर हजरात से ताबुन की अपील। ब्लड डोनेशन टीम के मेंबरान में तारीफी सर्टिफिकेट्स तकसीम किए। जलालपुर पीरवाला के बाजारों में भी गहमा गहमी, कहीं चूड़ियां, रेडीमेड सूट तो कहीं जूते तवज्जो का मरकज। खवातीन, मर्द, बच्चे ईद की तैयारियों के लिए पुरजोश। शहरी महंगाई के बावजूद खरीदारी में मसरूफ। रुझान में सकाफत और ईद का जोश एक साथ। कढ़ाई वाले खुस्से की मांग में इजाफा। हाथ से बने दीदाजेब खुस्से शहरियों की अव्वलीन पसंद बन गए। शहरी कहते हैं कि खुस्से के बगैर ईद अधूरी है। उधर छबकला में कपड़ों, जूतों और दीगर अशिया की दुकानों पर रश। नन्हे बच्चे भी खरीदारी में पेश। रमजानुल मुबारक में सैलाब मुतासरीन की दादरसी। कबीरवाला के नवाही इलाका 12 मील में फलाही तंजीम मुतहर्रिक। 150 खानदानों में राशन तकसीम। आटा, घी, चावल शामिल। ईद से कबल राशन मिलने पर सैलाब मुतासरीन का इजहार तशक्कुर। LPG की रीफिलिंग और ओवर चार्जिंग। डेरा गाजी खान इंतजामिया का क्रैकडाउन। जायद कीमत वसूल करने पर दुकानें सील, जुर्माना आयद। इंतजामिया के मुताबिक LPG 400 रुपए किलो फरोख्त की जा रही थी। शोबा तालीम से अच्छी खबर। पंजाब भर के सैकड़ों हाई स्कूलों को हायर सेकेंडरी का दर्जा देने का फैसला। डेटा तलब, जगह की दस्तयाबी, इमारत के मौजू होने पर अपग्रेडेशन की जाएगी। तीसरे फरीक से मुआयने के बाद अपग्रेडेशन का दर्जा दिया जाएगा। पेक्टा के तहत 8वीं जमात के नताइज का ऐलान 9 अप्रैल को किया जाएगा। हतमी रिजल्ट स्कूल मज़ामीन के नंबरों को मिलाकर तैयार किया जाएगा। एक मजमून में पास न होने पर तालिब इल्म फेल तस्वुर होगा। पासिंग मार्क्स के करीब तालिब इल्म को स्टार लगाकर पास किया जाएगा। पंजाब लैंड रेवेन्यू तरमीमी एक्ट के तहत जमीन की हदबंदी। नया निज़ाम मुतारिफ। अब खसरा और फ्यूड की भी हदबंदी होगी। पार्सल सिस्टम के जरिए अराजी की वाज़ेह शनाख्त मुमकिन। काबिज़ीन को बेदखल करने का इख्तियार। रेवेन्यू अफसरों को तफवीज़। सुई गैस के नए कनेक्शंस हासिल करने वालों के लिए बुरी खबर। सुई नॉर्दर्न बहावलपुर ने कनेक्शंस लगाने का काम आर्जी तौर पर बंद कर दिया। मुतल्लिका साजो सामान खत्म होने पर कनेक्शंस तातुल का शिकार हैं। 4000 पेंडिंग डिमांड नोटिस के बावजूद कनेक्शंस लगाने का काम ठप।
صوبے بھر میں ٹیکس اصلاحات کا مؤثر نظام، چیئرمین پنجاب ریونیو اتھارٹی معظم اقبال سپرا کی زیر صدارت اجلاس، پنجاب فوڈ اتھارٹی سے رجسٹریشن کے لیے PRA رجسٹریشن لازم قرار، بھاری سیل کے باوجود ریکارڈ میں خرد برد کرنے والوں کا ریکارڈ جلد مرتب کرنے کی ہدایت۔ چھوٹی عید سے قبل پنجاب فوڈ اتھارٹی بھکر کی بڑی کارروائی، مٹھو بندوں میں ناکہ لگا کر جعلی دودھ کی تیاری میں استعمال ہونے والا 560 لیٹر محلول برآمد، سپلائی کے لیے ہزاروں لیٹر جعلی دودھ تیار کیا جانا تھا، بروقت کارروائی سے شہری مضر صحت دودھ پینے سے بچ گئے۔ ملتان میں پارکنگ مافیا متحرک، سرکاری دفاتر کے باہر مبینہ بھتہ وصولی جاری، متی تھل رجسٹری برانچ، لینڈ ریکارڈ سینٹر اور ای خدمت مراکز کے باہر غیر قانونی پارکنگ، موٹر سائیکل کے 40 اور کار کے 100 روپے۔ شوجہ آباد میں مستحق افراد میں رکشوں کی تقسیم، MNA سید عبد القادر گیلانی نے رکشے تقسیم کیے، باعزت روزگار کی فراہمی کے لیے 70 افراد کو رکشے دیے گئے، رکشے ملنے پر مستحق افراد میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ اسسٹنٹ کمشنر احمد پور شرقیہ کا دورہ چنی گوٹ دیہی مرکز صحت میں فراہم کردہ طبی سہولیات کا جائزہ لیا، ادویات کی فراہمی کے حوالے سے ریکارڈ چیک کیا، صفائی اور عملے کی مکمل حاضری پر انچارج کی تعریف۔ پیرا فورس کا ملتان کے مختلف بازاروں میں آپریشن، سب ڈویژنل انفورسمنٹ آفیسر مبشر قیوم متحرک، حسین آگاہی گول باغ اور ممتاز آباد بازار کا دورہ، تجاوزات فوری طور پر ختم کرنے کی ہدایت، ٹریفک رواں رکھنے کے لیے غیر قانونی پارکنگ ختم کرنے کے احکامات دیے۔ پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت ترقیاتی کاموں کے ٹینڈر مکمل، میاں والی میں 6 ارب 80 کروڑ روپے کی لاگت سے منصوبے مکمل ہوں گے، پروگرام کو 4 مرحلوں میں تقسیم کیا گیا ہے، کام 1 سال کے اندر مکمل کیا جائے گا، ڈپٹی ڈائریکٹر شعیب رضا خان کی گفتگو۔ 4 پیکیجز میں اس پروجیکٹ کو ڈیوائیڈ کیا گیا ہے۔ پہلے 2 پیکیجز کا جو ہے وہ ٹینڈر ہو چکا ہوا ہے۔ پیکیج 1 میں آپ کی جو سیوریج کی لیئنگ ہوگی اور ٹف ٹائل ہے، اور پیکیج 2 میں جو ہے وہ ہمارا جو اسٹرام واٹر ڈرین ہے وہ ہے شامل۔ اس میں اسٹرام واٹر ڈرین کے اوپر جو ہے قادر آباد کے ایریا میں کام جاری ہے، اور جبکہ پیکیج 1 کا جو کام ہے وہ عید کے فوراً بعد جو ہے اس پہ کام بڑا تیزی سے سٹارٹ ہے۔ کمشنر ملتان عامر کریم خان کی زیر صدارت اجلاس، عید کے حوالے سے انتظامات کا جائزہ، صفائی، نکاسی آب اور شہری سہولیات کے لیے مشترکہ ایمرجنسی پلان نافذ، واسا کو سیوریج لائنوں کی صفائی اور ڈی سیلٹنگ مکمل کرنے کا حکم، نشیبی علاقوں میں مشینری الرٹ رکھنے کی ہدایت۔ لائنوں کی صفائی کے لیے سیور مین سٹاف کی کمی کا معاملہ، واسا ملتان نے ڈیلی ویجز کی بھرتی شروع کر دی، 180 آسامیوں پر بھرتیوں کا سلسلہ جاری، ڈپٹی مینیجنگ ڈائریکٹر ذیشان گوندل کے مطابق بھرتی سے صفائی میں بہتری آئے گی۔ فضائی آلودگی کم کرنے کے لیے اہم پیش رفت، ملتان میں پنجاب کا پہلا پی ویکس اسٹیشن قائم، ECE اور CO راشد منہاز کہتے ہیں کہ پنجاب کے ہر ضلع میں پی ویکس اسٹیشن بنائے جا رہے ہیں، 1000 cc سے کم گاڑیوں کی فیس 500 روپے ہوگی۔ موسمیاتی تبدیلی کے گندم کی فصل پر اثرات، مزید بارشیں ہوئیں تو گندم کے گرنے کا خدشہ، زرعی ماہرین کے مطابق دانہ تقریباً پک چکا، فصل کی کٹائی کے مرحلے کے قریب ہے، درجہ حرارت کم رہا تو کٹائی اپریل کے دوسرے ہفتے میں متوقع ہے۔ ایک رات کی عبادت 1000 مہینوں کی بندش سے افضل، آخری عشرے کی طاق راتوں میں رب کو منا لیں، شب قدر کی رات طلوع فجر تک رحمتوں کے نزول کی رات ہے، یہ رات نصیب والوں کے مقدر میں آتی ہے، علامہ فاروق مہروی کا لیلۃ القدر کے حوالے سے خطاب۔ طاق راتوں میں لیلۃ القدر کی تلاش، پاکستان میں رمضان المبارک کی آج 27ویں شب، تراویح میں ختم القرآن کے بعد خصوصی محافل ہوں گی، گھروں اور مساجد میں خصوصی عبادات کا انتظام۔